शदीद सर्दी जनूबी पंजाब में निमोनिया की इम्तिजाने निकलने लगा। बहावलपुर में 24 घंटे के दौरान 2 बच्चे लुकमाया जल बन गए। मुख्तलिफ अस्पतालों में 28 नए मरीज रिपोर्ट। निमोनिया से जाँ भाग बच्चों की तादाद 5 हो गई। अब तक 320 बच्चे बीमारी का शिकार हुए। सर्दी की शिद्दत में इजाफा। चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स मुल्तान में निमोनिया का शिकार 110 बच्चे ज़ेरे इलाज। निश्तर अस्पताल 20 और डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में 7 बच्चे दाखिल। चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स में 1 से 15 जनवरी तक 15 बच्चे निमोनिया से दम तोड़ चुके। सर्दी में मौसमी बीमारियां जोर पकड़ गईं। शबकला में नजला, जुकाम, खांसी की वबा आम। धुंध में गैर जरूरी सफर से गुरेज किया जाए। बड़ों और बच्चों को गर्म कपड़ों का इस्तेमाल करना चाहिए, डॉक्टर्स की हिदायत। कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ दरखास्तें। हाईकोर्ट आज महफूज फैसले सुनाएगी। जस्टिस अली बाकिर नजफी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच महफूज किए गए फैसले सुनाएगा। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की दरखास्तों पर फैसला होगा। जनरल इंतखाबात में खवातीन भी मैदान में आ गई। कौमी सूबाई असम्बलियों की नशिस्तों पर 21 खवातीन उम्मीदवार शामिल। NA 148 से अनिला अफ्तार को ट्रैक्टर का इंतखाबी निशान अलॉट हुआ। NA 151 से मेहरबानो कुरैशी को चिमटे का निशान अलॉट किया गया। कोटा दुहल का NA 179 में 23 उम्मीदवार तैयार। PP 279 में 26 उम्मीदवारों में जोड़ पड़ेगा। दोनों हलकों में सियासी गहमागहमी उरूज पर। आजाद उम्मीदवार भी सरगर्म। सियासी कट कॉर्नर मीटिंग्स जारी। आम इंतखाबात के हवाले से तैयारियां। सियासी डेरों की रूह के बहाल। जलालपुर पीरवाला में 319 पोलिंग स्टेशन, 1138 पोलिंग बूथ कायम किए जाएंगे। पुराने चेहरों के नए पैनल सियासी सूरत हाल दिलचस्प बना दी। मुजफ्फरगढ़ के सूबाई हल्के 268 में बड़ा मुकाबला। चांडिया और दस्ती ग्रुप आमने सामने। नई हल्का बंदियों के बाद वोटर्स की तादाद 2,28,000 से ज्यादा। हल्का सिक्योरिटी के हवाले से एक कैटेगरी में शुमार होता है। मुल्तान में आम इंतखाबात का दंगल। इलेक्शन कमीशन ताहाल मुल्तान की हसास पोलिंग स्टेशंस की लिस्ट मुरत्तिब न कर सका। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक लिस्ट DC ने मुरत्तिब करनी होती है। इलेक्शन कमीशन के ज़रिए एहतमाम प्रिजाइडिंग अफसरों की मरहलावार तरबियत। मकसद अफसरों को पोलिंग डेट के लिए तैयार करना है। तमाम इंतखाबी सामान और इस्तेमाल के हवाले से तरबियत दी जा रही है। महकमा एक्साइज पंजाब की टैक्स रिकवरी गैर तसल्ली बख्श। DG एक्साइज अफसरों पर बरस पड़े। 13 रीजन में सिर्फ 56% हदफ हासिल हुआ। डेरा गाजी खान की सबसे नाकिस कारकर्दगी रही। मैपको की तरफ से मुरम्मत के नाम पर शहरियों का इम्तिहान। मुल्तान में ग्रिड स्टेशन पर मुरम्मती काम दूसरे हफ्ते में दाखिल। रोजाना शहर के बेशतर फीडर से बिजली की फ्राहमी मुअत्तल रहने लगी। ताजर बिरादरी परेशान। शहरियों की मुश्किलात भी बढ़ गईं। बक्कर में लकड़ी की मांग में इजाफा। आवाम परेशान। 6 और 700 रुपए फी मन मिलने वाली लकड़ी 1100 रुपए में फरोख्त होने लगी। सुई गैस की लोड शेडिंग के LPG की कीमतों में भी इजाफा। शहरियों ने नोटिस लेने की अपील कर दी। यूटिलिटी स्टोर्स रिलीफ की आखिरी उम्मीद, वो भी दम तोड़ गई। रहीम खान के यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खुर्नूश नायाब। दालें तक दस्तयाब नहीं। सार्फिन को मुश्किलात का सामना। शहरी अशिया के हुसूल के लिए हफ्ता भर चक्कर लगाने पर मजबूर। हुकाम से फौरी नोटिस लेने की अपील। हर घर की ज़रूरत है दालें। एक हफ्ते से आ रहे हैं, यहाँ पे दालें शार्ट हैं, दालें नहीं हैं यहाँ पे। हमारी आला को हमसे रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे दालें दी जाएं। बाहर मार्केट में ज़्यादा रेट पे है, यहाँ पे तो लो सब्सिडी रेट पे मिल जाती हैं, लेकिन एक हफ्ते से आ रहे नहीं मिल रही। वज़ीर आला पंजाब ने तरक्याती काम मुकम्मल करने की ठान ली। सालों से ज़ेरे तामीर नवाबपुर रोड की भी सुनी गई।
8 نمبر چنگی سے فیضام روڈ کے لیے ٹینڈر 31 جنوری کو ہوگا. روڈ کی تعمیر و مرمت پر 48 کروڑ روپے خرچ ہوں گے. کمشنر ملتان کی زیر صدارت سڑکوں کی اپ گریڈیشن بارے اجلاس. نوابپور روڈ کی تعمیر بارے عمل اقدامات کے آغاز کا حکم. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کے احکامات پر عمل درآمد. چنچی رکشوں کو قانونی حیثیت ملنے کے بعد رجسٹریشن جاری. لاری اڈا رحمرا خان میں ون ونڈو آپریشن. عملہ موجود. فٹنس چیک کرنے کے بعد رکشوں کو رجسٹرڈ کیا جا رہا ہے. سی ایم پنجاب کی ہدایت یہ ہے کہ جو روڈوں پہ انلیگل غیر قانونی طریقے سے ترمیم شدہ رکشے چل رہے ہیں ان کو قانونی دائرے میں لایا جائے. تو یہ آپ کے سامنے جنرل بس اسٹینڈ رحیمیار خاں میں ہم نے سینٹر بنایا ہے. ابھی تک ہم نے 100+ جو ہے رکشے ان کو رجسٹرڈ کر لیا ہے اور ان کو ڈاکومنٹ بنا کے دے دیے ہیں. اور یہ رکشہ ہولڈر جو ہیں یہ بڑے خوش ہیں کہ ہمیں لیگلائز کیا جا رہا ہے. ایف آئی اے ملتان سرکل کی کارروائی. حوالہ ہنڈی میں ملوث اشتہاری مظفر گڑھ سے گرفتار. تفتیش جاری. دیگر ملزموں کی گرفتاری کے لیے بھی کارروائیاں. دو مزدوروں کی بلوچستان میں مبینہ اغوا کا معاملہ. اہل خانہ ڈسٹرکٹ پریس کلب رحمرا خان پہنچ گئے. متاثرین کا کہنا تھا 1.5 ماہ قبل واجد کی لاش ملی. مخفی محمد ایوب کو بازیاب کرانے کی اپیل کرتے ہیں. پرائیویٹ اداروں کا تعلیمی بورڈ ملتان سے الحاق. میٹرک اور انٹر لیول کے اداروں کو نئے الحاق کی ہدایت. فارم اور دستاویزات کے ساتھ مقرر کردہ فیس بھی ادا کرنی ہوگی. ادارے 30 اپریل تک الحاق کے لیے درخواستیں جمع کرا سکتے ہیں. پولیس خدمت مرکز وین بستی ملوک اڈا لاٹ میں موجود ہے. شہری کثیر تعداد میں لرنر اور کریکٹر سرٹیفکیٹ بنوانے پہنچ گئے. شہریوں کا کہنا ہے ہر ماہ ایک دن پولیس خدمت مرکز وین ضرور آنی چاہیے. چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز میں مسائل باری سیشن. کلیکٹر کسٹم اپریزمنٹ اصدق افضل کی بطور مہمان سیشن شرکت. صنعت کاروں کے مسائل سنے اور حل کرانے کی یقین دہانی کرائی. آر پی او سرگودا سے ڈسٹرکٹ بار کے نو منتخب صدر اور سیکرٹری کی ملاقات. دوران الیکشن صدر اور سیکرٹری بہترین سیکیورٹی فراہم کرنے پر اظہار تشکر. ریجنل پولیس آفیسر نے کامیابی پر مبارکباد دی. فوری انصاف کی فراہمی کے لیے مل کر چلنے کی ضرورت پر زور دیا. علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں اسپرنگ داخلوں کا آغاز کیا گیا. سرٹیفکیٹ کورسز میٹرک ایف اے آئی کام کا داخلہ ہوگا. اپلائی کا طریقہ کار اور آخری تاریخ مختلف مقرر. دوسرے مرحلے کے داخلے 1 مارچ سے شروع ہوں گے. اب ایک بوتل خون سے 4 مریضوں کو فائدہ ہوگا. ڈی ایچ کیو ہسپتال میاں والی کا مریضوں کی فلاح کے لیے اہم اقدام. ڈیپٹی کمشنر سجاد احمد خان نے تھیلیسیمیا لیب کا افتتاح کر دیا. موٹر وے پولیس بستی ملوک کی خدمت بے مثال. گھر سے بھاگا 7 سالہ بچہ والدین کے حوالے. موٹر وے پولیس کو اڈالاڈ کے قریب لاوارث بچہ ملا. لخت جگر کے ملنے پر والدین کی خوشی دیکھی. موٹر وے پولیس کے لیے ڈھیروں دعائیں. ملک کو سرسبز و شاداب بنانے کا مشن. ڈپٹی کمشنر بہاولپور نے میاواں کی جنگل کا افتتاح کر دیا. ظہیر انور نے گورنمنٹ صادق کامرس کالج میں پودا لگایا. سایہ اور پھلدار پودے لگانے کی ہدایت. ملتان میں سرخا گلاب کی قلمکاری کا وقت آن پہنچا. سرد موسم بہترین قرار. قلم کے لیے 1 سالہ پختہ شاخ استعمال کی جاتی ہے. قلم کی لمبائی 6 سے 9 انچ جس پر 5 سے 6 بڈز ہونے چاہیے. خیرپور ٹامے والی میں اسپورٹس پروگرام کے حوالے سے تقسیم انعامات. سابق ایم پی اے میاں کاظم علی پیرزادہ کی بطور مہمان خصوصی شرکت. پوزیشن ہولڈر طلبہ کی حوصلہ افزائی انعامات سے نوازا گیا.